दुनिया में कुछ लोग आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन कुछ लोग वक्त के साथ नहीं, वक्त से आगे निकल जाते हैं। ऐसा ही एक बच्चा था माइकल जैक्सन, एक ऐसा लड़का जिसकी आवाज में जादू था, जिसके कदम जमीन पर चलते थे मगर लगता था जैसे हवा में तैर रहे हो। वो बच्चा जो लाखों दिलों की धड़कन बन गया मगर जिसका अपना दिल हमेशा अधूरा। ये कहानी शुरू होती है गैरी, इंडियाना के एक छोटे से घर से। साल 1958। एक मुतवसत फैमिली, बाप सख्त मिजाज, माँ मजहबी, घर में कुल 9 बच्चे और इन्हीं में से एक छोटा सा शर्मीला मगर ख्वाबों से भरा लड़का माइकल का बचपन आम नहीं था। उसके वालिद जो जैक्सन खुद मौसीकी के शौकीन थे मगर ख्वाब पूरा ना कर सके। अब वो ख्वाब अपने बच्चों के जरिए पूरा करना चाहते थे मगर जोश के साथ साथ सख्ती भी थी, बहुत ज्यादा सख्ती। छोटी छोटी गलतियों पर चीखना, मारना, डराना। माइकल के लिए घर नहीं रहा बल्कि एक रिहर्सल रूम बन गया था। फिर एक दिन जो ने अपने बेटों को इकट्ठा किया और कहा, तुम सब दुनिया के बेहतरीन बैंड बनोगे। यूं पैदा हुआ जैक्सन 5। माइकल सिर्फ 5 साल का था मगर जब वो गाने लगा तो सब खामोश हो गए। इसकी आवाज में बचपन की मासूमियत भी थी और दर्द भी। वो सिर्फ गाता नहीं था, कहानी सुनाता था। फिर जल्द ही ये छोटा सा ग्रुप मोटाउन रिकॉर्ड्स तक पहुंच गया और इनका पहला गाना आई वांट यू बैक दुनिया के चार्ट्स पर नंबर 1 जा पहुंचा। माइकल इस वक्त बस 10 साल का था और तभी दुनिया को एहसास हुआ ये बच्चा आम नहीं है। जैसे जैसे साल गुजरते गए माइकल की आवाज पुख्ता होती गई और इसके अंदर एक परफेक्शन की भूख बढ़ती गई। इसके लिए गाना सिर्फ फन नहीं था, वो जिंदगी और मौत का मसला था। घंटों वो रिहर्सल करता, एक मूवमेंट को बार बार दोहराता। वो चाहता था जब वो स्टेज पर आए तो दुनिया सांस लेने भूल जाए। और फिर वो दिन आया 1979, एल्बम ऑफ द वॉर। ये वो लम्हा था जब माइकल जैक्सन 5 के छोटे भाई से निकलकर खुद माइकल जैक्सन। फिर वो वक्त आया जिसने मौसीकी की तारीख बदल दी। 1982, थ्रिलर। ये सिर्फ एक एल्बम नहीं था, ये इनकलाब था। जब बिली जैन चला, दुनिया के हर कलम में, हर गाड़ी में, हर दिल में सिर्फ एक नाम था, माइकल जैक्सन। जब बीट इट आया, लोगों ने पहली बार एक ही आर्टिस्ट में रॉक और पॉप का जादू देखा। और फिर थ्रिल के म्यूजिक वीडियो ने तो जैसे दुनिया हिला दी। वो सिर्फ गाने नहीं बना रहा था, वो ख्वाब क्रिएट कर रहा था। माइकल ने म्यूजिक वीडियोस को मिनी मूवीज में बदल दिया। डांस, कहानी, सस्पेंस, हॉरर, सब एक साथ। और फिर आया वो लम्हा जो आज भी तारीख का हिस्सा है, मोटाउन 25 शो 1983। माइकल ने स्टेज पर कदम रखा, काले जूते, सफेद जराबें, चमकदार दस्ताना। और जब इसने बिली जेन पर परफॉर्म किया, फिर अचानक वो पीछे की तरफ चलने लगा। दुनिया रुक गई, लोग चीख उठे, ये हुआ क्या? और तब दुनिया ने पहली बार देखा मून वॉक। ये सिर्फ एक डांस मूव नहीं था, ये एक लम्हा था जो हमेशा के लिए तारीख में जम गया। अब माइकल सिर्फ एक सिंगर नहीं रहा था, वो किंग ऑफ पॉप बन चुका था। सारी दुनिया उसकी दीवानी हो चुकी थी। जहां वो जाता, हजूम चीखने लगता, लोग बेहोश हो जाते, उसके कंसर्ट में आंसू बहते। माइकल एक इंसान से बढ़कर एक एहसास बन गया था, मगर जितना वो ऊपर जा रहा था इतना ही अंदर से वो अकेला होता जा रहा था। माइकल का बचपन इससे छिन गया। कभी स्कूल की जिंदगी ना मिली, ना दोस्तों के साथ खेलने का मौका, सब कुछ शोहरत के लिए कुर्बान कर।
اب وہ دنیا کے کروڑوں دلوں پر حکومت کر رہا تھا، مگر جب رات ہوتی وہی چھوٹا سا لڑکا آئینے کے سامنے خود سے بات۔ مائیکل کے اندر ایک ایسا خالی پن تھا جو کسی نے محسوس تو کیا مگر کسی نے سمجھا نہیں۔ اب مائیکل کی زندگی ایک خواب بھی تھی اور ایک قید بھی۔ میڈیا ہر لمحہ اس کے پیچھے، ہر لفظ، ہر حرکت خبروں کی زینت۔ وہ پرفیکشن چاہتا تھا مگر دنیا اس سے انسانیت چھین رہی تھی۔ مائیکل کہتا تھا میں چاہتا ہوں لوگ مجھ سے پیار کریں مگر شاید وہ صرف میرا چہرہ چاہتے ہیں، میرا دل نہیں۔ پھر آیا 1987 کا البم بیڈ۔ مائیکل نے خود لکھا، خود کمپوز کیا، خود پروڈیوس کیا۔ یہ اس کے کیریئر کا دوسرا انقلاب تھا۔ اب وہ ایک میچور آرٹسٹ بن چکا تھا۔ ہر لائن، ہر حرکت میننگ رکھتی تھی۔ اسموتھ کرمنل مین ان دا مرر، ڈرٹی ڈیانا، یہ صرف گانے نہیں تھے، مائیکل کے اندر کی کہانیاں تھیں۔ خاص طور پر مین ان دا مرر میں اس نے کہا if you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make that change۔ یہ وہ لمحہ تھا جب مائیکل ایک انٹرٹینر نہیں بلکہ ایک میسج دینے والا انسان بن چکا۔ لیکن جتنا اوپر وہ گیا اتنی تیزی سے طوفان اس کے قریب آ رہا تھا۔ مائیکل فیم سے بھاگنا چاہتا تھا، مائیکل پیس چاہتا تھا، مگر فیم ایک ایسا سایہ تھا جو اس کے ساتھ چپک چکا تھا۔ دنیا اس کے جادو میں ڈوبی ہوئی تھی اور کسی کو خبر نہیں تھی کہ اگلا موڑ اس کہانی کا سب سے خطرناک موڑ ہونے والا ہے۔ عروج کے بعد اکثر ایک خاموشی آتی ہے، کبھی وہ سکون کی ہوتی ہے اور کبھی طوفان کی۔ مائیکل کے لیے یہ خاموشی طوفان سے پہلے کی ہوا تھی۔ دنیا اسے کنگ آف پاپ کہہ رہی تھی مگر اس کے اندر ایک بچہ مدد کے لیے چیخ رہا تھا۔ جہاں وہ جاتا لوگ چیختے، جہاں وہ مسکراتا فلیشز چمکتے، لیکن جب وہ اپنے کمرے میں اکیلا ہوتا تو ایک خوفناک خاموشی چھا جاتی۔ مائیکل کے ارد گرد ہر وقت لوگ تھے، میڈیا، باڈی گارڈز، ایجنٹس، پروڈیوسرز، لیکن دوست کوئی نہیں تھا۔ مائیکل کہتا تھا میں ساری دنیا میں گھوم سکتا ہوں مگر کبھی کسی سے سچ میں بات نہیں کرتا۔ وہ اکیلا کھانا کھاتا، اکیلا سفر کرتا اور اکیلا رو پڑتا۔ مائیکل نے اپنے لیے ایک دنیا بنائی، نیورلینڈ رینچ، ایک جادوئی جگہ جہاں رولر کوسٹرز، جھولے، پالتو جانور اور فیری لائٹس تھی۔ مائیکل کہتا میں وہ بچپن جی رہا ہوں جو مجھ سے چھن گیا تھا۔